बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच के साथ की तवील दौरानिये की नशिस्त, जिसमें हम गुफ्तगू कर रहे हैं अमरीकी सदर जो बाइडन, जिन्होंने अब से कुछ देर कबल 46वें अमरीकी सदर की हैसियत से अपने ओहदे का हल्फ उठा लिया। जो बाइडन, जो डेमोक्रेटिक पार्टी से आपका ताल्लुक है, एक कंटेस्टेड इलेक्शन हुआ, 306 इलेक्टोरल वोट्स आपने हासिल किए और आपके जो मदे मुकाबिल थे अब वो साबिक सदर हो गए हैं डोनाल्ड ट्रंप, उनको 232 वोट मिले। साथ में कामला हैरिस ने नायब सदर अमेरिका की हैसियत से हल्फ उठाया और अमेरिका की तारीख की पहली आप खातून अफ्रीकन अमेरिकन वाइस प्रेसिडेंट है। साथ में व्यूअर्स खिताब भी कर रहे थे, उस पर भी हम गुफ्तगू करेंगे। जो असल चीज़ है कि कैपिटल हिल जो अमरीकी पार्लिमान है उसके सामने ये तकरीब हुई और हमने देखा कि 2 हफ्ते कबल 6 जनवरी को, बल्कि 2 हफ्तों से भी पहले 6 जनवरी को यहाँ पर धावा बोला गया और यही इमारत, यही सी बिल्डिंग पर साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप के हिमायतियों ने धावा बोला। फिर पुलिस के साथ उनकी मुठभेड़ हुई जिसपे 5 अफराद जो हैं वो भी मारे गए और उसके बाद आज जब ये तकरीब हो रही थी तो 25,000 नेशनल गार्ड्स वहां पर मौजूद थे और वॉशिंगटन डीसी में इमरजेंसी नाफिज थी। कोविड-19 की तबाहकारियों की वजह से तकरीब को भी महदूद किया गया था, लेकिन सिक्योरिटी के साए तले इस तकरीब का इनेकाद किया गया और यह भी पहला मौका है कि एक सुबकदोश होने वाले सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इस तकरीब में शिरकत नहीं की, बल्कि साबिक नायब सदर माइक पेंस मौजूद थे और वो आज ही अपना अलविदाई खिताब करके फ्लोरिडा चले गए। तो आज की इस खसूसी नशिस्त में जहां हम अमरीकी सदर जो बाइडन ने जो तकरीर की, जिसमें उनका ज्यादा मरकज व महवर डोमेस्टिक ऑडियंस थी अमरीका के अंदर, क्योंकि खलफिशार रहा, बहुत तनाव रहा, वाइट सुप्रेमेसी के हवाले से उन्होंने बात की, क्योंकि साबिक सदर का दौर तनाजात से भरपूर था। उन्होंने हीलिंग की बात की और कहा कि वो पूरे अमेरिका के सदर होंगे जिन्होंने उनको वोट दिया या जिन्होंने वोट नहीं दिया। ब्लू और रेड स्टेट्स जो रिपब्लिकन और डेमोक्रेट्स के खिलाफ कोई तफरीक नहीं होगी। इलेक्शन हो गया, अब वो पूरे अमेरिका के सदर होंगे। उन्होंने कोविड-19 के हवाले से बात की, व्हाइट सुप्रीमेसी के खात्मे की बात की। साथ में उन्होंने कहा बियॉन्ड बॉर्डर्स, पूरी दुनिया को यह पैगाम है कि वी विल रिपेयर आवर अलायंसेस, यानी जो अमेरिका के अलायंसेस थे उनको दोबारा से बहाल किया जाएगा, क्योंकि साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप ने काफी ज्यादा उसमें बिगाड़ डाला था। साथ में उन्होंने ये भी कहा कि लीडरशिप रोल के लिए अमेरिका तैयार है। तमाम नुकात का अहाता करेंगे। अमरीकी सदर जो बाइडन, जो पाकिस्तान से भी बड़े अच्छी शनासा हैं, आपको हिलाले पाकिस्तान मिल चुका है जो पाकिस्तान का हाईएस्ट सिविल अवार्ड है। फिर कैरी लूगर बिल जो बड़ा मारूफ था, उसमें आपका बड़ा कलीदी किरदार रहा था। तो प्रेसिडेंट जो बाइडन पाकिस्तान के हवाले से क्या राय रखते हैं, कितने शनासा हैं? बहुत से मुबस्सिरीन की राय कि प्रेसिडेंट निक्सन के बाद आप वो सदर हैं जो पाकिस्तान के बारे में बड़ी अंदर की और जबरदस्त किस्म की मालूमात रखते हैं। उससे हमें कितना फायदा होगा? वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने भी ट्वीट करके मुबारकबाद पेश की है अमरीकी सदर जो बाइडन को उनके इनॉग्रेशन पर हल्फ बर्दारी की तकरीब के हवाले से, और उनका वी लुक फॉरवर्ड फॉर अ बेटर रिलेशंस इन कम्बैटिंग करप्शन, इन ब्रिंगिंग पीस टू द रीजन। अफगानिस्तान में जो जारी अमल है उसमें नए सदर और नई जमात डेमोक्रेट्स के आने से क्या फर्क होगा? मकबूजा कश्मीर के हवाले से दौरान अपनी सदारती इंतखाब के दौरान बहुत इन्होंने वाज़ेह स्टेटमेंट दी थी और मुखालफत की थी मोदी सरकार की जानिब से आर्टिकल 370 35A की तनसीख के हवाले से। वो कितना रिफ्लेक्ट होगा? और आपकी ये भी इल्म है कि इंडिया ने बहुत कैंपेन भी चलाई थी, हाउडी मूडी भी हुआ था टेक्सास में, और एक बार फिर ट्रंप सरकार का नारा भी लगा था। अमरीकी सदर जो बाइडन अब 46वें सदर के तौर पे आए हैं, तो इंडिया के साथ क्या ताल्लुकात होंगे, पाकिस्तान के साथ क्या होंगे, और फिर सबसे अहम बात मिडिल ईस्ट में जो उन्होंने रीअलाइनमेंट्स की और मुतनाज़ा फैसले किए डोनाल्ड ट्रंप ने, बैतुल मुकद्दस को इसराइल का कैपिटल तस्लीम किया, उस हवाले से क्या इनकी राय होगी? कुछ एग्जेक्टिव ऑर्डर्स भी आप जाकर करेंगे, क्योंकि ये तो तकरीर थी, इसके बाद एग्जेक्टिव ऑर्डर्स क्या हो सकते हैं? मुसलमान ममालिक का जो ट्रैवल बैन डोनाल्ड ट्रंप ने लगाया था, क्या उसको खत्म कर देंगे? इमिग्रेंट्स के हवाले से क्या पॉलिसी होगी? तमाम नुकात है। सो वी हैव अ लॉट ऑन आवर प्लेट। हम मुख्तलिफ शख्सियात से, चीदा शख्सियात से गुफ्तगू करेंगे। इस वक्त हमें बहुत खुशी है कि हमें स्टूडियोज में ज्वाइन किया है हमारे साबिक सेक्रेटरी खारजा
اور امریکہ میں پاکستان کے سفیر رہ چکے ہیں اعزاز چودھری صاحب نے. بہت شکریہ اعزاز صاحب فار میکنگ اٹ ٹو آور اسٹوڈیوز. ڈاکٹر رفعت حسین صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے, ماہر بین الاقوامی امور, ان سے جانیں گے کہ یہ جو, بلکہ اس وقت اسکائپ پر آپ ان کو دیکھ سکتے ہیں, ان کو ہم فارمر ویلکم کریں گے. ڈاکٹر رفعت صاحب تھینک یو ویری مچ. میں نے ڈاکٹر رفعت صاحب, اعزاز صاحب اور ملینز آف پیپل نے یہ تقریر ان کی لائیو بھی سی جو بائیڈن صاحب کی, اس پہ ذرا پہلے تبصرہ لیں گے. بہت شکریہ سر. سب سے پہلے میں آپ سے جاننا چاہوں گا, یہ جو الیکشن ہوا امریکہ کا, ایک بڑا ہی منفرد الیکشن تھا. جو ہارنے والے صدر تھے وہ ماننے کو تیار نہیں تھے, اور 6 جنوری کو جب جا کر وہ امریکہ کے اندر ایک کو ہوا, اور بہت سے ناقدین کہتے ہیں کہ چونکہ پینڈیمک ہے اس لیے باہر کچھ امریکہ نہیں کر سکا, وہ اب امریکہ کے کیپٹل میں بھی ہو گیا. آج بھی لیکن وہ اپنی ضد پہ اڑے رہے. اب اس سیریمنی میں انہوں نے شرکت نہیں کی, اور میں دیکھ رہا تھا یہ امریکہ کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ صبح صدر شرکت نہ کریں. پریزیڈنٹ جو بائیڈن کی تقریر, واٹ آر یور فرسٹ امپریشنز اعزاز صاحب؟ جی میرے خیال میں جو توقع تھی وہ یہی تھی کہ وہ سب سے پہلے اندرون ملک جو بات چیت ہے, جو معاملات ہیں, ان کے اوپر توجہ دیں گے. جی, کیونکہ انہوں نے ہیلنگ کی بات کی, جی, اور 70 ملین لوگ ہیں جنہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کی فلسفی کا ووٹ دیا ہے, 7 کروڑ سے زائد, جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ لوگ جو ہیں وہ ایک مختلف نظریہ رکھتے تھے. اور بہت سارے آپ نے دیکھا ہوگا جو تبصرہ نگار ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ بے شک چلے گئے ہیں, لیکن ان کا جو نظریہ ہے وہ بہرحال وہاں پہ موجود ہے. اسی لیے لگتا ہے کہ انہوں نے اپنا تمام تر وقت اس پہ گزارا کہ سارے امریکیوں کو اس وقت متحد ہونا چاہیے, اور امریکہ جو ہے وہ ایک بار اس جو ایک ٹراما سا ہے اس سے گزرا ہے, اس سے اوپر آئے. یہ مجھے لگ رہا ہے کہ ان کی توجہ زیادہ تر ڈومیسٹک ہوگی. لیکن ایک انہوں نے ہنٹ دے دیا, بہت بڑا, آپ نے اس کا ذکر بھی کر دیا, کہ جس طریقہ ایک امریکہ آئسولیشن کی طرف چل رہا تھا, عالمی تنہائی کی طرف چل رہا تھا, لگتا ہے یہ ہے کہ وہ اب یہ اس کو بدلیں گے. جی ٹھیک ہے. ڈاکٹر رفعت صاحب, کیا بڑے فیصلے متوقع ہو سکتے ہیں امریکی صدر جو بائیڈن کی جانب سے؟ آپ سے میں جاننا چاہوں گا آپ کا تجزیہ کیا کہتا ہے. جی ڈاکٹر صاحب, میں دوبارہ آپ کا لوٹ کے آؤں گا. میں آپ سے یہ سوال کرتا ہوں اعزاز صاحب کہ کیا وہ بڑے فیصلے ہیں, کیونکہ جیسے ہم گفتگو کر رہے تھے جب تقریر ہو رہی تھی کہ یہ ایگزیکٹو آرڈرز بھی سائن کریں گے. اب یہ وائٹ ہاؤس جائیں گے اور وہاں سے ایگزیکٹو آرڈرز آئیں گے, اور اس کے بعد اس کی پریس ریلیز بھی آئے گی. چونکہ آپ وہاں رہ چکے ہیں, سسٹم کو سمجھتے ہیں, ہمیں بتائیں گے کس قسم کے فیصلے متوقع ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں آج کے دن تو شاید جتنے فیصلے تقریباً ہوں گے وہ ڈومیسٹک ہوں گے. جس طرح مسلم بین تھا, ویزا بین تھا, یا اس قسم کی جو چیزیں 2017 میں لگایا تھا ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے, تو اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ اس کو کریں گے میرے خیال میں. پیرس کلب میں دوبارہ واپسی, کلائمیٹ چینج, میرا خیال میں وہ آج سارا کچھ نہیں ہوگا, کیونکہ اس کو تھوڑا ایگزامن کرنے کی ضرورت ہے. ایران کی ڈیل جو ہے اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے. ایک بہت بڑا فیصلہ انہوں نے روس کے ساتھ حوالے سے کرنا ہے, نیو سٹارٹ ٹریٹی کا, جو نیوکلیئر ویپنز کو ایک سطح پہ کنٹرول کرنے کے لیے تھا, وہ 5 فروری کو ایکسپائر کر رہا ہے وہ والا. اچھا, ہاں جی, تو ان کے پاس 15 دن سے بھی کم ہیں جس میں انہوں نے یہ فیصلے کرنے ہیں. لیکن میرا یہ خیال ہے کہ آج کے دن وہ ڈومیسٹک رکھیں گے زیادہ, اور یہ آہستہ آہستہ یہ جتنے معاملات ہم ابھی ذکر کر رہے ہیں وہ یقیناً ان کی پرائرٹیز میں ہوں گے. اور انہوں نے کووڈ-19 کا بھی بڑا ذکر کیا. 4 لاکھ امریکی جو ہیں وہ اب تک اس کی زد میں آ چکے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ ایک بہت بڑا پلان بھی لے کر آئیں گے؟ اور بہت سے ناقدین کہتے ہیں کہ سابق امریکی صدر کی شکست کی بڑی وجہ ان کی کووڈ-19 کے حوالے سے جو ایک لیٹ بیک اپروچ تھی, اور پہلے اس کو نان سیریس لینا, اس وجہ سے بھی ان کی ہار جو ہے وہ ہوئی ہے. آپ اس سے متفق ہیں کہ کووڈ-19 will be a big issue? Is a big issue in US? It was and is. لیکن میرا خیال ہے کہ اس سے کنیکٹڈ ایک اور وجہ بھی تھی. مجھے یاد ہے کہ اگست ستمبر تک بھی لوگ یہ کہتے تھے کہ اگر یہ کووڈ کا مسئلہ کچھ کم ہوا اور اکانومی یو ایس کی واپس آ گئی تو پھر ڈونلڈ ٹرمپ دوبارہ منتخب ہو جائیں گے. تو اٹس ناٹ جسٹ کووڈ, اٹس دی اکانومی پلس کووڈ دونوں. تو آئی تھنک ہی ول اکانومی کو مار بھی کووڈ کی وجہ سے زیادہ اس کی وجہ سے پڑی. ڈاکٹر رفعت صاحب ہمارے ساتھ آگے. ڈاکٹر رفعت صاحب السلام علیکم. ڈاکٹر صاحب وعلیکم السلام. جی ڈاکٹر صاحب بتائیے گا, آپ نے بھی ساری تقریر سنی امریکی پریزیڈنٹ جو بائیڈن کی, کیا تاثرات ہیں آپ کے ڈاکٹر رفعت حسین صاحب؟ جی دیکھیں, اس کے اندر 2-3 بڑی باتیں اہم ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ ڈومیسٹک جو چیلنجز ہیں اس وقت امریکہ کو جو پیش ہیں, اور اکانومی کے حوالے سے اس کے اندر جو اموات ہوئی ہیں کووڈ کی وجہ سے, 400,000 کا جو امریکی ہلاک ہوئے ہیں, اس کے اندر مارے گئے ہیں,
उसका नुकसान है, और इकानमी की जो बुरी हालत है, और उसकी वजह से अमेरिका के अंदर एक डिवाइडेड और एक फ्रेगमेंटेड पॉलिटी और सोसाइटी का एक कल्चर जो है। तो इन तमाम चैलेंजेस को मद्देनजर रखते हुए जो बाइडेन साहब का बड़ा क्लियर मैसेज ये था कि ही विल बी द प्रेसिडेंट फॉर ऑल, और वो उन लोगों को भी अपने साथ लेके चलना चाहते हैं, उन 74 मिलियन अमेरिकन को जिन्होंने उनको वोट नहीं दिया। तो उनका कहना ये था कि मैं अमेरिका का ऐसा सदर हूँगा जो तमाम लोगों को, तमाम तबकात को, वो लोग जो उनके मुखालिफ हैं और जो लोग उनके हमायती हैं, उन तमाम को लेके हम साथ चलेंगे। और उसके हवाले से इसके हवाले से उन्होंने स्ट्रेटजी अपनी जो बनाई है कि अमेरिका स्टैंड फॉर वैल्यूज, और अमेरिका के अंदर रूल ऑफ लॉ है, और हम क्यास और वो जो फियर की जो पॉलिटिक्स है, जो कि ट्रंप की दौर का हिस्सा रहा था, अगर उन्होंने ट्रंप साहब का नाम नहीं लिया लेकिन इशारा बहुत वाज़ेह था, उसके ऊपर वो उसको ओवरकम करने की कोशिश करेंगे। तो पहली बात तो मुझे ये इस स्पीच के अंदर ये नजर आई कि उनका मैसेज बड़ा क्लियर था। और दूसरी बात जिसका जिक्र आपने भी अपनी इब्तिदाइया में किया कि वो जो पूरी दुनिया है उसके हवाले से उसके साथ एंगेज करना चाहते हैं। तो ही सेड के वी विल नॉट बी यूजिंग द एग्जांपल ऑफ अमेरिकन पावर बट द पावर ऑफ अमेरिकन एग्जांपल। तो ये रिवर्सल है उस हवाले से कि ट्रंप की पॉलिसी का ये था कि अमेरिका जो है वो ताकत की बुनियाद के ऊपर दूसरे मुल्कों के साथ ताल्लुकात को सवार करना चाहता है, लेकिन ये एक डिफरेंट वैल्यूज के हवाले से वो भी अपना रहे हैं। और हम उम्मीद करते हैं कि उनकी इस प्रायोरिटीज की वजह से, इस एजेंडा की वजह से पूरे मिडल ईस्ट के अंदर, साउथ एशिया के अंदर जो खास तौर पर हिंदुस्तान के साथ ताल्लुकात के हवाले से जो इंडिया और पाकिस्तान के ताल्लुकात हैं, उसके अंदर उनकी एंगेजमेंट का एक प्रोसेस शुरू होगा। तो मैं बहुत खुश हुआ हूं कि उनके इस तवील खिताब से, और जिस वक्त अमेरिका को इस वक्त जितनी शदीद ज़रूरत है एक इफेक्टिव लीडरशिप की, एक यूनिटी की, और एक वैल्यू स्ट्रक्चर जो कि बड़ा ही, जिसके हवाले से अमेरिका की शोहरत जो है, अमेरिका की जो साख जो है, उसको बैनुल-अक़वामी तौर पे जो नुकसान पहुंचा है उसको रिपेयर करने के हवाले से बाइडेन साहब का बड़े मुतमिन नजर आते हैं, बड़े डिटरमिन्ड नजर आते हैं। लेकिन उस डिटर्मिनेशन को लेके चलने के लिए वो अमेरिकी लोगों से ये वादा कर रहे हैं कि हम अमेरिका की इन वैल्यूज को हम लेट डाउन नहीं करेंगे, और मैं तमाम लोगों को साथ लेके चलूंगा। तो ये दो बड़े मैसेज जो हैं वो बड़े ही क्लियर हैं डोमेस्टिक ऑडियंस के हवाले से, और इंटरनेशनल कम्युनिटी के साथ एंगेजमेंट का प्रोसेस है उसको लेके आगे चलने के बाद। वेल पुट अप जी, मैं एजाज साहब आपसे जानना चाहूंगा थोड़ा सा, हम आगे चल के पाक अमेरिका ताल्लुकात, चूंकि आप वहाँ सफीर भी रह चुके हैं वॉशिंगटन में, कैपिटल हिल भी आपका जाना रहता होगा, वहाँ पर जो बड़ी पावरफुल कमेटीज़ होती हैं, और जैसे मैंने कहा कि इनके बारे में कहा जाता है कि अमेरिकन प्रेसिडेंट निक्सन के बाद जो बाइडेन जो है वो पाकिस्तान को बहुत अच्छी तरह जानते हैं। आपका क्या एनालिसिस है, अब इस वक्त कोई बदलाव आएगा? हमने देखा साबिक अमरीकी सदर ने ट्वीट भी की, मौजूदा हमारे वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब से उनकी अच्छी एक केमिस्ट्री भी मिली, कश्मीर पे भी उन्होंने बात की, लेकिन ही डिडंट वॉक द टॉक। शायद उनको ग्रैस्प नहीं थी कि कश्मीर के हवाले से जब वो सालसी की ऑफर कर रहे हैं, व्हाट डज इट मीन, उसका पस मंजर क्या है। एक कारोबारी शख्सियत थी, शायद हर चीज को वो डील्स के थ्रू देखते थे। कैसा पाक अमेरिका ताल्लुकात में कोई जौहरी तब्दीली आएगी, या आप समझते हैं वही नशेब फराज चलेगा? देखिए, नशेब फराज तो हमारी अमेरिका के साथ ताल्लुकात की तारीख है, लेकिन मेरा ये ख्याल है कि ये जो नशेब हमने देखा है पिछले 4 साल में, जिसमें सियासी क़ियादत की सतह पर जो कॉन्टेक्ट्स थे बहुत ही कम थे। अच्छा। और ज़्यादातर वो अपने एक एक्टिंग असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के ज़रिए वो सारे मामला चलाना चाहते एलिस वेल्स जी। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इसमें तब्दीली आएगी और आनी चाहिए, क्योंकि जिस तरह आपने कहा कि जो बाइडेन पाकिस्तान को जानते भी हैं और पाकिस्तान की अहमियत से भी बहुत ज़्यादा उनको आगाही है, और अगर वो सियासी क़ियादत की सतह पर पाकिस्तान के साथ रब्ता रखेंगे तो यकीनन ये हमारे लिए भी और अमेरिका के अपने मफादात के लिए बहुत अहम होगा। तो मुझे काफ़ी हद तक यकीन है कि मामला बेहतरी की तरफ जाएगा। कल एक
تھنک ٹینکس کی بات چیت ہو رہی تھی تھنک ٹینک کے اندر، اس میں کچھ امریکی بھی تھے اور ایک امریکی صاحب نے کہا کہ نہیں ریگریشن ہوگی، اچھا ریگریشن ہوگی پاک امریکہ تعلقات، ہاں، کیونکہ ان کا یہ خیال تھا کہ افغانستان چونکہ مسئلہ حل نہیں ہوگا تو امریکہ پاکستان پہ الزام لگا دے گا اور یہ معاملات جو ہیں دوبارہ اس طرح چلے جائیں گے۔ میں نے کہا جی میں اس سے اتفاق نہیں کرتا۔ اس کی کیا وجہ؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ افغانستان میں اب امریکہ کو احساس ہو گیا ہے بڑے عرصے بعد کہ یہاں عسکری حل نہیں تھا، یہاں سیاسی حل ہی تھا، ٹھیک ہے، اور سیاسی حل کو لینے کے لیے پاکستان اور افغانستان دونوں کے ساتھ امریکہ کے تعلقات اور امریکہ کا رابطہ رہنا پڑے گا اور امریکہ رکھے گا۔ آج ہم پہلے دن کی بات کر رہے ہیں، مارک مائی ورڈز کے آپ دیکھیں گے کہ امریکہ افغانستان کے حوالے سے پاکستان کے ساتھ بدستور رابطے میں رہے گا اور مثبت رابطے میں رہے گا، بالکل اس میں وہ نیگیٹیوٹی نہیں آئے گی۔ وہ پرانے دن ہو گئے جب وہ کہتے تھے جی آپ طالبان کو سپورٹ کرتے ہیں، اس سے ہم ہار رہے ہیں۔ میرا نہیں خیال کہ اب یہ آرگومنٹ چلے گا۔ ڈو مور کا منترا جو ہے وہ نہیں ہوگا، ڈو مور کا منترا کم از کم افغانستان کے حوالے سے تو بالکل نہیں ہوگا، اور دوسری طرف بھی شاید نہ ہو، اس کی میں آپ کو وجہ بتاتا ہوں، دوسری طرف بھی نہیں ہوگی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پہلے بہت عرصہ امریکہ کا یہ خیال تھا کہ پاکستان کو اگر ہم امداد دیں گے تو اس امداد کے حوالے سے ان کو کچھ توقعات پیدا ہوتی ہیں، اور پھر وہ جب توقعات پوری نہیں ہوتی تو وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ ہمارے اس پہ کر نہیں رہا تو ہمیں ڈو مور۔ سابق صدر نے ٹویٹ بھی بڑی متنازع کی تھی، بڑی متنازع کی تھی، ٹھیک ہے جی، جنوری۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ اس دفعہ ہمارے وزیر اعظم صاحب نے بھی بڑا برملا کہا ہے کہ پاکستان کوئی ایڈ کی بات نہیں کرنا چاہتا، ہم ایک خوددار ملک کی طرح آپ کے ساتھ روابط کرنا چاہتے ہیں، اور اگر ان معاملات میں، یعنی آپ کو پتہ ہے کہ امریکہ جو ہے ان کے تعلقات پاکستان سے کسی نہ کسی لینس سے ہوتے تھے، جی، کبھی سیکیورٹی، کبھی چائنا، کبھی انڈیا، کبھی افغانستان، کبھی کچھ، تو اگر وہ تعلقات اپنے باہمی تعلقات کے حوالے سے بنے تو میرے خیال میں وہ بڑے پائیدار ہوں گے۔ اور مجھے بڑی خوشی ہے کہ ہمارے وزیر اعظم نے یہ ایک ٹویٹ کیا ہے جس میں 6 وہ نکات آپ نے دیکھے ہیں کہ جس میں انہوں نے تجارت کی بات کی ہے، اکنامک انگیجمنٹ کی ہے، کلائمیٹ چینج، پبلک ہیلتھ، کمبیٹنگ کرپشن اینڈ پروموٹنگ ریجنل پیس۔ یہ تمام وہ ایریاز ہیں جس کے اندر بڑی پائیدار ریلیشن شپ بن سکتی۔ ڈاکٹر رفعت صاحب، سیم کوسچن ٹو یو سر، پاک یو ایس ریلیشنز انڈر پریزیڈنٹ جو بائیڈن، کوئی ہمیں نظر آئے گا کہ ٹرانزیکشنل ریلیشن شپ سے ہم کوئی بائیلیٹرل اور ایک ملٹی لیٹرل ریلیشن شپ کی طرف جائیں گے، مطلب ملٹی فیسٹڈ قسم کا ہوگا سر؟ ڈاکٹر رفعت صاحب جی بالکل، میں اعجاز چودھری صاحب کے انالیسس سے پوری طور پہ متفق ہوں، لیکن میرے خیال کے اندر ہمیں جلدی نہیں کرنی چاہیے، ہمیں تھوڑا سا ایک پیشنس کا مظاہرہ کرنا چاہیے، چونکہ اس وقت امریکہ کے، جیسے میں نے اور جو بائیڈن صاحب نے اپنی تقریر کے اندر بھی یہ کہا کہ امریکہ کو اس وقت جو ہے وہ ڈومیسٹک کے جو ان کے اندر جو فریگمنٹیشن آئی ہے اس کی ہیلنگ کے لیے ان کو تھوڑا بہت وقت درکار ہے، اور خاص طور پہ یہ پہلی ایڈمنسٹریشن ہے امریکہ کی جس کے اندر سے انہوں نے تمام جو ملازمتیں، جو بھرتیاں، جو لوگ ساؤتھ ایشیا کے بیورو کے اندر جو سینٹ کی کنفرمیشن ہے، جو ایمبیسڈریل اپائنٹمنٹس ہیں، وہ ہزاروں کی تعداد کے اندر وہ لوگ جو ہیں جہاں پہ پرانے ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کی جگہ ان کو ریپلیس کرنا ہے، تو میرے خیال کے اندر ان کو کافی جو ہے 6-8 مہینے ان کو لگ جائیں گے ٹو پٹ دیئر اون ہاؤس ان آرڈر، اور اس وقت جب وہ دنیا کی طرف نظر اٹھا کے دیکھیں گے تو پھر اس کے حوالے سے ان کو نظر آئے گا دنیا کے اندر سے کون سے فلیش پوائنٹس ہیں، خاص طور پہ افغانستان کے حوالے سے ہے یا ساؤتھ ایشیا کے ریجنل پیس کی جو ہمارے وزیر اعظم نے ان کو ساتھ ٹویٹ کے اندر بات کی ہے، اس کے حوالے سے وہ پھر کیا جو ہے وہ اس کے ساتھ کس قسم کی انگیجمنٹ کی پالیسی جو ہے وہ اپنائیں گے۔ تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ 6-8 مہینے گزرنے کے بعد امریکہ کے ساتھ ایک بیسک کا ایک پروسیس جو ہے جو کہ انگیجمنٹ کے حوالے سے ہے، جو کہ ویلیوز کے حوالے سے ہے، پاکستان کی جو اسٹریٹجک سگنیفیکنس کے حوالے سے ہے، اور پاکستان کا جو پیوٹل رول ہے افغانستان کے اندر، وہ اس کے حوالے سے وہ پاکستان کے ساتھ دوبارہ انگیج کرنے کی کوشش کریں گے، اور میں ان کی اس بات سے بھی اتفاق کرتا ہوں، بہت سارے آبزرور نے کہا ہے کہ حقیقت بھی ہے کہ جو بائیڈن صاحب جو ہے وہ پاکستان کئی مرتبہ آ بھی چکے ہیں، ان کا پاکستان کے سیاسی اور جو ہماری جو سیاست ہے اس کے بارے میں ان کا نالج اور ان کا ایکسپیرینس بھی بہت اچھا ہے، اور اس کے حوالے سے وہ کوئی اسٹرینجر نہیں ہے ٹو دی پالیٹکس آف ساؤتھ ایشیا،
वो हिंदुस्तान के मसाइल को भी समझते हैं, पाकिस्तान के मसाइल के अंदर भी समझते हैं, और वो हिंदुस्तान और पाकिस्तान के तनाज़ात से भी बड़े अच्छे तरीके से वाकिफ हैं। तो इस वाकफियत की बुनियाद के ऊपर मेरे ख्याल के अंदर वो कोई ऐसा कदम नहीं उठाएंगे जिससे कोई एक तासर पैदा हो कि उनकी एंटी मुस्लिम या एंटी पाकिस्तान को एटीट्यूड है। और हमें जो तवक्कुआत जो है वो हमें मुस्बत रखनी चाहिए, लेकिन मेरे ख्याल के अंदर हमें जल्दी नहीं करनी चाहिए। हमने ट्वीट किया, प्राइम मिनिस्टर साहब ने उनको ट्वीट किया, मैसेजेस हो गए हैं, और उसके बाद से थोड़ा सा उनको वक्त दें जिसके अंदर वो अपनी पूरी कैबिनेट की तश्कील कर सकें और उसके हवाले से पूरी जो अपॉइंटमेंट्स का प्रोसेस है उसको कंप्लीट कर सकें। और फिर जो है वो जब बाहर नजर उठा के देखेंगे तो उनका सबसे बड़ा चैलेंज ये होगा कि यूरोप के साथ जो ताल्लुकात जो है अमेरिका के उसको बेहतर बनाएंगे, और साथ ही साथ मिडल ईस्ट को भी बेहतर बनाएंगे, और चाइना के साथ जो ताल्लुकात है उसको भी दोबारा एंगेज करने की कोशिश करेंगे। तो मेरे ख्याल के अंदर हमें थोड़ा सा इंतजार करना चाहिए, हमें इसके अंदर जल्दी नहीं करनी चाहिए। ये आपने आम नुकता उठाया, आपने काबीना की भी उनकी बात की, क्योंकि उन्होंने कुछ नॉमिनेशंस की हुई है। मैं एजाज साहब जो नामजद दिफाई सेक्रेटरी हैं, वजीरी कहते हैं अमेरिका में, जनरल लॉयड जे ऑस्टिन, और ये सेंट्रल कमांड के चीफ भी रह चुके हैं, उनका बयान भी आया है और मीडिया में उसका काफ़ी चर्चा है, जिसमें उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान के साथ जो अस्करी ताल्लुकात हैं उसमें बढ़ोतरी होगी, उसमें फैलाव आएगा। तो ये जो, क्योंकि कैबिनेट ज़रूरत है अभी फॉर्मेशन है, लेकिन ये बयान इसको हम अहम करार दे सकते हैं। जी जी बिल्कुल। देखिए मैं आपको बताऊं, ये रिफत हुसैन साहब की बात दुरुस्त है कि अभी उनको कुछ टाइम चाहिए अपनी टीम बनाने का, और लेकिन पेशेंस भी ठीक है, पर मैं आपको बताऊं कि ज़्यादा इंतज़ार भी नहीं करना चाहिए, जल्दी एंगेज करना चाहिए। एंगेज करना चाहिए, क्योंकि ये जो सिग्नल्स है ना सर, सिग्नल्स एक टेम्पो बनाएंगे। ठीक कह रहे हैं, रिलेशनशिप का टेम्पो। मैं कहता हूं कि ये बहुत अच्छा हुआ कि वज़ीर आज़म का ट्वीट अभी गया मुबारकबादी का, लेकिन साथ ही उन्होंने आइडेंटिफाई कर दिए एरियाज, और ये सारे पॉजिटिव एंगेजमेंट के हैं। अगर आज भी आप बैठे इंतजार कर रहे हैं कि वो आपको चीन के हवाले से या हिंदुस्तान के हवाले से या अफगानिस्तान के हवाले से देखें, तो मेरे ख्याल में वो भी ठीक है, लेकिन वो अपनी एक जगह है। असल चीज़ ये है कि दो तरफा ताल्लुकात जो हैं वो सही बुनियादों पर होने चाहिए। तो अगर जिस तरह जनरल ऑस्टिन ने कर दिया, इसी तरीके से हमारी तरफ से भी ये जो ट्वीट गया है या इस तरह के और जो जाएंगे सिग्नल्स, ठीक है, ये मैं मानता हूँ कि अभी एकदम से हमने कोई मिनिस्ट्रियल डेलीगेशन नहीं भेज देना, कोई वो चीज़ें नहीं होंगी, बट सिग्नलिंग एंड ए पॉजिटिव सिग्नलिंग इज़ इम्पॉर्टेंट। यूनाइटेड स्टेट्स अभी भी एक बहुत बड़ी ताकत है, और यूनाइटेड स्टेट्स के साथ हमारे देरीना ताल्लुकात रहे हैं, हमें वो ताल्लुकात ठीक रखने चाहिए। और इसलिए भी ठीक रखने चाहिए क्योंकि चीन का जो भी आप सवाल जब पूछेंगे तो मैं उसको तफसील से बताऊंगा कि क्यों चीन के हवाले से भी ये बहुत ज़रूरी है कि हमारे चीन और अमेरिका दोनों के साथ अच्छे बैक वक्त, नॉट एट द एक्सपेंस ऑफ ईच अदर, नॉट एट द एक्सपेंस ऑफ ईच, जीरो सम गेम के तौर पर ना हो। और कल भी वजीर, उसी जिसमें मैं बैठा हुआ था टॉक शो में, उसमें हमारे वजीर खारजा ने बरमला कहा कि हम एक कंस्ट्रक्टिव और बैलेंस्ड रिलेशनशिप देखना चाहते हैं अमेरिका के साथ, और मेरे ख्याल में ये दुरुस्त सिमत होगी। ये कोई अमेरिका बैशिंग का वक्त नहीं है, ना उससे कोई फ़ायदा मिलता है पाकिस्तान को, लेकिन आप सिर्फ इस बात पे देख लें कि अगर अमेरिका जिन जिन वजूहात से आपके साथ उनकी नहीं बनी, यानी कभी डू मोर था या कोई और मसले थे, तो उसका हल एक ही है। हल ये है कि आप उनके साथ दो तरफा ताल्लुकात उन चीज़ों में बनाएं जिन चीज़ों में उनका भी फ़ायदा है लेकिन हमारा भी फ़ायदा है, बाहमी उसके साथ। अगर आपने दोबारा किसी न किसी दूसरे लेंस के ज़रिए उनके साथ ताल्लुकात बने तो वो मेरे ख्याल में पायदार नहीं होंगे। अमेरिका एक आलमी कुव्वत है, उसके बहुत सारे मुख्तलिफ जगहों पर मफादात हैं। पाकिस्तान के अलावा इस पूरे खित्ते में बहुत सारे ऐसे ममालिक हैं जिनके साथ उनके मफादात वाबस्ता हैं। हमारी अहमियत रहेगी। हमारा जो मुतहारब मुल्क है भारत, उनके साथ तो उनका स्ट्रेटेजिक मुआहदा है। आपने जिक्र किया भारत का, भारत के साथ उनके जो ताल्लुकात हैं वो और ये बाराक ओबामा साहब फॉर्मर प्रेसिडेंट के दौर में चलते रहेंगे इंडिया के साथ। लेकिन ये सब ने कहा कि हिंदुस्तान के साथ उनकी जो रिलेशनशिप चलती रहेगी और वो डायरेक्शन नहीं बदलेगी। पर मैं आपको एक बात बताने जा रहा हूँ, बेशक आज से 4 साल 8 साल बाद आप देख लीजिएगा कि हिंदुस्तान से जो अमेरिका तवक्कुआत अपनी बना रहा है वो हिंदुस्तान उन तवक्कुआत को पूरी नहीं कर सकेगा। और मैं वजह बताता हूँ। सबसे बड़ी वजह यह है कि हिंदुस्तान ये कोशिश कर रहा है कि वो अमेरिका के साथ भी ताल्लुक़ रखे, रूस के साथ भी ताल्लुक़ रखे, इसके साथ भी रखे, उसके साथ भी रखे। ये अमेरिका इसके साथ इस तरह चलता नहीं है उनके लिए। और वो इस वक्त हिंदुस्तान पे इतना इन्वेस्ट कर चुके हैं कि दे वुड वांट
समथिंग के ये आप बताएं हमें, हमारे लिए आप क्या रेसिप्रोसिटी चाहेंगे। वो चाहेंगे कि रेसिप्रोसिटी आप डिलीवर करें। अगर चाइना को पुश बैक करना है, काउंटर बैलेंस करना है, आप बताइए आप हमारे लिए क्या कर रहे हैं, क्या इंडिया वो डिलीवर कर सकता है? दूसरी वजह यह है कि हिंदुस्तान के अपने अंदर एक हिजान अंगेज माहौल पैदा हो गया। ये भी तो भारत के ट्रंप ही है ना, मोदी साहब भी, और मोदी भी तो भारत का ट्रंप ही कहा जा सकता है। और इन्होंने जो इस वक्त इक्तिसाद की जो हालत है और जो रेशियल टेंशन्स हैं और जो इस वक्त वहां पे एक हिंदुत्व की वजह से उन्होंने आधे मुल्क को अपना जो वेब चैनल भी चीजें चल रही हैं उसमें आजादी का नारा लगा, उनके खिलाफ FIR कटवा दी है जी। आज की खबर ये भी है, इतना ज्यादा तंग नजरी है जी। तो आप इससे मैं ये कहता हूं कि पाकिस्तान को इस बात से बिल्कुल वो परेशान नहीं होना चाहिए कि अमेरिका का हिंदुस्तान की तरफ बहुत झुकाव। मैं ये समझता हूं कि ये जो झुकाव है ये हिंदुस्तान के लिए तो मुझे नहीं पता कैसे होगा, लेकिन अमेरिका के लिए भी कोई बहुत ज्यादा अच्छा नहीं होगा, उनको दोबारा सोचना पड़ेगा। डॉक्टर रिफत साहब, सर ये क्वेश्चन, क्या आप पॉलिसीज देख रहे हैं? जाहिर बात है आपने कहा भी पेशेंस का मुजाहरा करना चाहिए, और जैसे कि अमेरिका के हालात हैं और जो बाइडेन साहब की टोन और टेनर था वो तो यही बता रहा था कि वो ज्यादा अपनी डोमेस्टिक ऑडियंस को से मुखातिब थे, और जाहिर बात है एक इनॉग्रेशन है, हल्फ बर्दारी है, और इतना डिवाइडेड इलेक्शन हुआ कि बिल्कुल एंड में जाके इवन सर्टिफिकेशन जो तौसीक थी 6 जनवरी को, उस पर इतना बलवा और झगड़ा हुआ। लेकिन क्या आप समझते हैं कि ताल्लुकात जनूबी एशिया की अगर हम बात करें और चाइना पाकिस्तान के ताल्लुकात, चाइना फैक्टर, और जैसे आज भी सुबकदोश सदर ने जो आखिरी खिताब किया उसमें भी कोविड-19 को वो चाइनीज वैक्सीन वायरस ही करार दे रहे थे, ये क्या इस तमाम सिचुएशन को आप किस तरह देखते हैं? कोई इसमें किस किस्म का बदलाव आएगा? देखिए, पूरी दुनिया के लिए मेरे ख्याल में ये बात इत्मीनान का बायस है कि प्रेसिडेंट ट्रंप जो है उनकी जो डिविसिव लेगेसी है वो उन्हीं के साथ जो है वो रुखसत हो गई, और उन्होंने इनकी हल्फे बर्दारी जो इनॉग्रेशन थी, जो तकरीब है उसके अंदर जो इनॉग्रेशन के अंदर इन्होंने शिरकत ना करके मेरे ख्याल में उन्होंने अपनी उस प्रेजेंस को भी जो है वो सारी की सारी लेगेसी को अपने साथ ही ले गए हैं। तो मेरे ख्याल के अंदर अब चैलेंज सबसे बड़ा जो ओबामा साहब के एडमिनिस्ट्रेशन को होगा कि किस तरीके से इस डिविसिव और नेगेटिव लेगेसी को के अंदर जो उन्होंने फ्रैक्चर किया है रिलेशनशिप को, जिसके अंदर वो अमेरिका की ताकत को इस्तेमाल करते थे, उससे थोड़ा सा पुश बैक करने के बाद एक नई बुनियाद फराहम करें जो कि लिंक करे जो कि ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर भी जो उनकी पॉलिसी थी। और उसके हवाले से मेरे ख्याल के अंदर ओबामा जो एडमिनिस्ट्रेशन थी उनकी जो पॉलिसी थी उसका ताल्लुक बराह रास्त जो है वो असर भी पड़ेगा जो बाइडेन की प्रेसिडेंसी के हवाले से होगा। लेकिन मेरे ख्याल के अंदर जो साउथ एशिया को अंगेज करने के हवाले से जिन खदशात का या जिन खतरात का या जिन तनाज़ात का बायलैटरल कॉन्टेक्स्ट के अंदर एजाज साहब ने जिक्र जी हाँ, थोड़ा सा मैं दोबारा आपको लौट के आऊँगा, आपकी ऑडियो रिस्टोर होती है, मैं उसमें दोबारा लौट के आऊँगा। साबिक सदर ट्रंप की लेगेसी, वो कह रहे हैं वो आज जो रुखसत हुए और फ्लोरिडा का है तो लेगेसी ख़त्म हो गई। आप समझते हैं कि उसका अक्स हमें नज़र आएगा अमरीकी मुआशरे में, अमरीकी सियासत में? जी, मेरे ख्याल में वो लेगेसी ख़त्म नहीं हुई। नहीं, मेरे ख्याल में वो मौजूद है। वो एक ख़ास जज्बा है अमेरिका के अंदर। देखें, जो आपकी ब्लू स्टेट्स थे ना, इनकी जो मशरक़ में और मगरब में अमेरिका के थी, उनकी डोमिनेंस वहाँ पे थी, लेकिन दरमियान में जो अमेरिका है उसके अंदर एक मिडिल क्लास वाइट अमेरिकन जो है वो ये सोचता है कि यार मुझे तो उस तरह की तनख्वाही नहीं मिलती जो ये बाहर के लोग आ गए हैं, वो कमा रहे हैं, ये कर रहे हैं, और उसके जो ग्रीवांसेस को इसने प्ले किया। ज़्यादातर मैंने पढ़ा वो जो कम तालीम याफ्ता, मतलब मिडिल क्लास के लेकिन कम तालीम याफ्ता, ज़्यादातर जो है वो कोई ब्लू कॉलर हैं ज़्यादा, कुछ वाइट कॉलर्स भी हैं, तो उनको ये एहसास हो रहा था कि ये शायद हमसे छिन रहा है। दूसरी बात ये कि कुछ उनमें जो रेशियल एलिमेंट है, वो जो वाइट सुप्रीमिस्ट है, उनका ये ख्याल है कि ये जो लातिनोज हैं और जो एशियंस हैं, ये अफ्रीकन्स हैं, अगर ये सारे मिलकर कोई ऐसा वक्त भी आ जाएगा अगले 15-20 साल में कि ये शायद मेजॉरिटी में हो जाएंगे, हम माइनॉरिटी में हो जाएंगे, तो वो एक सेंटिमेंट जो है वो भी एक रियलिटी है। तो मैं नहीं समझता कि वो एकदम से ये ख़त्म होगा।
میرے خیال میں ان کو یہ ہیلنگ پروسیس میں ٹائم لگے گا، ان کو یہ ڈیل کرنا پڑے گا ان تمام چیزوں کو، اور یہ جو انہوں نے سلسلہ انلیش کر دیا تھا میرے خیال میں، وہ ایک دم سے ختم ہونے والا نہیں ہے، میرا یہ اپنا تجزیہ ہے، اور ان کی بہت توانائی اس پہ صرف ہوگی کہ کس طریقے سے امریکہ کے تمام عوام کو اس بات کا اعتماد دلائیں کہ یہ امریکہ کی یہ جو نئی پالیسی ہوگی وہ ان کے بھی مفاد میں ہوگی۔ جی ڈاکٹر رفعت صاحب، آپ سے رابطہ بارہ بحال ہوگی۔ جی سر، آپ بات کرتے ہیں ساؤتھ ایشیا میں جو پریزیڈنٹ جو بائیڈن کی پالیسی ہوگی، سر پلیز کنٹینیو کیجیے گا۔ جی، میں جو ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا تھا اس کے حوالے سے میں آپ سے بات کر رہا تھا ساؤتھ ایشیا کے حوالے سے۔ تو ساؤتھ ایشیا کے اندر جو امریکہ کی جو سوچ جو ہے اس کے اندر بھی ایک بہت بڑی تبدیلی آنے کا امکان ہے۔ اس کا براہ راست تعلق امریکہ اور چین کے تعلقات کے حوالے سے ہے۔ تو میرا نہیں خیال کہ جو انگیجمنٹ کی بات جو بائیڈن صاحب پوری دنیا کے ساتھ کر رہے ہیں اس کے اندر کوئی ایک ایسا وہ جو چین کے بارے میں ان کا رویہ جو وہ تو مخاصمت کا رویہ نہیں ہوگا، اس کے اندر ٹینشن جو ہیں وہ برقرار رہیں گی، لیکن وہ ٹینشن جو ہے وہ مینیجیبل لیمٹس کے اندر رہیں گی۔ تو جب تک یہ ٹینشن جو ہے وہ مینیجیبل لیمٹس کے اندر رہیں گی اس وقت جو ہے پاکستان کے اوپر اس قسم کا امریکی دباؤ نہیں آئے گا کہ آپ ہمارا ساتھ دیں یا چین کا ساتھ دیں۔ تو پاکستان کی یہ جو پالیسی ہے آف کنسٹرکٹیو انگیجمنٹ ود بوتھ واشنگٹن اور بیجنگ، وہ میرے خیال میں وہ کافی وائز پالیسی ہے، وہ دانائی کی پالیسی ہے، اور پاکستان کو اس کے اوپر عمل پیرا ہونا چاہیے۔ تو باقی جہاں تک ہندوستان کا رول پلے کرنے کی کوشش ہے تو وہ تو مودی صاحب کا مجھے فیوچر بھی بہت زیادہ انسیکیور نظر آ رہا ہے، کیونکہ مجھے نہیں لگ رہا کہ ان سے یہ جو مسائل جو ہیں اندرونی مسائل ہیں، اور خاص طور پہ یہ جو فارمرز کا جو پروٹیسٹ جو ہے جس کے نیو دہلی کے اندر جو ہے وہ اتنا زیادہ وہ ہنگامہ مچا ہوا ہے، اس کو بھی وہ مینیج کر پائیں گے۔ تو مجھے تو لگتا ہے کہ مودی صاحب کی حکومت کو بنیادی طور پہ اپنے پاؤں جمانے کے لیے اب مزید جو ہے وہ ان کو اکنامک پروگریس کی ضرورت ہے، ہیلنگ کی ضرورت ہے، لیکن مودی حکومت کے ہاتھ سے جو ان کے اندرونی مسائل کے حوالے سے وہ بات جو ہے وہ مجھے نکلتی نظر آ رہی ہے۔ اس کی وجہ سے امریکہ will never stand behind a fragmented polity، اور وہ ایسے ملک کے اندر جس کے اندر انتشار کا شکار ہو، جس کے اندر ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہو رہی ہو، تو میرے خیال میں امریکہ جو ہے وہ انگیج کرے گا اگر ساؤتھ ایشیا کے حوالے سے، تو پاکستان کو بھی وہ جو ہے وہ اپنا ایک ریلائبل پارٹنر کے حوالے سے وہ ضرور دیکھے گا۔ اور میرے خیال کے اندر پاکستان اگر افغانستان کے حوالے سے جو اس کی انگیجمنٹ کی پالیسی ہے، جو اس کا رول رہا ہے، جس کو امریکی حکومت جو ہے وہ سراہتی بھی رہی ہے، اگر اس پالیسی کے اوپر عمل پیرا رہے تو میرے خیال کے اندر کوئی وجہ نہیں ہے کہ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات جو ہیں وہ بہتری کی طرف نہ جا سکے۔ اچھا ڈاکٹر رفعت صاحب، میں کشمیر کے حوالے سے بھی آپ سے جاننا چاہوں گا، کیونکہ ہم نے دیکھا کہ پریزیڈنٹ باراک اوباما سابق صدر وہ آج موجود تھے تقریبی حلف برداری میں، اور بڑا ان کا کلیدی کردار ہے کیونکہ پریزیڈنٹ جو بائیڈن ان کے 8 سال نائب صدر بھی رہے ہیں۔ انہوں نے بھی اپنی الیکشن کیمپین میں کشمیر کے حوالے سے بات کی تھی، آپ کو یاد ہوگا۔ پھر اب سبکدوش ہونے والے صدر ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے بھی دوران صدارت بھی کی، پرائم منسٹر عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی اوول آفس میں، اس کے بعد جب میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے تو ثالثی کا بھی کوئی بات کی تھی، وہ بات پہ عمل انہوں نے نہیں کیا۔ میں پریزیڈنٹ جو بائیڈن کی بھی جو پریزیڈنشل کیمپین تھی اس میں بھی انہوں نے کہا تھا کہ وہ جو کشمیر میں انسانی حقوق کی پامالی ہے، اور یہ جو بھارت نے آرٹیکل 370 اور 35A کو جب منسوخ کیا اس کو بھی کرٹیسائز کیا۔ پھر جو اب نائب صدر ہے کاملا ہیرس، انہوں نے بھی اس پہ بات کی تھی۔ تو آپ سمجھتے ہیں یہ بھی صدارتی کیمپین تک ہی معاملہ محدود رہے گا، یا اب جو بائیڈن صاحب چونکہ جب وہ فورن ایشو ساؤتھ ایشیا پہ فوکس کریں گے، اپنا کشمیر کا ایشو اس پہ امریکہ کوئی رول ادا کرے گا، اسپیشلی فرام یہ جو ہیومن رائٹس کی سنگین قسم کی وائلیشنز ہو رہی ہیں بھارت کے مقبوضہ کشمیر میں کہ جو قبضے میں؟ جی، میرے خیال کے اندر ہماری توقع تو یہ ہونی چاہیے کہ وہ ان مسائل کو کشمیر کے اندر جو ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہو رہی ہیں، جو بھارت نے وہاں پہ بربریت اور ظلم کا بازار گرم کیا ہوا، اس کے حوالے سے ان کی توجہ جانی چاہیے، اور ہماری یہ ایکسپیکٹیشن بھی ہوگی کہ ہیومن رائٹس کے حوالے سے
जो कश्मीरियों के हकूक की खिलाफ वर्जी हो रही है, उसके हवाले से हम अगर अपनी इस पॉलिसी के ऊपर जो है वो साबित कदमी से हम अगर हम बरकरार रहें और इस्तिक़लाल के साथ उसका उसके ऊपर अगर हम अमल पैरा हों, तो मेरा कोई मुझे वजह नजर नहीं आती कि जो बाइडेन साहब जो कि ह्यूमन राइट्स के हवाले से जो आपने जो इशारे दिए हैं, उसकी इलेक्शन कैंपेन के बाद भी वो इस इशू के ऊपर एंगेज करना चाहेंगे। और पाकिस्तान के हक में ये बड़ी बात जाती है कि वो उनको एहसास है कि हिंदुस्तान और जो उनकी रीजनल पॉलिसी है वो इट कैन नॉट बी ओनली इंडिया स्पेसिफिक, उसके अंदर तमाम स्टेक होल्डर्स को बशमूल पाकिस्तान को और पूरे के पूरे साउथ एशिया एज ए रीजन के तौर पे तमाम सार के मुल्कों के जो के लेजिटिमेट जो सिक्योरिटी इंटरेस्ट हैं उसके हवाले से अगर कोई पॉलिसी को इवॉल्व करते हैं तो उसके अंदर पाकिस्तान विल बी ए लेजिटिमेट स्टेक होल्डर। तो वो जो पहली बात ये जो पिछली एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर खासतौर पे ट्रंप के हवाले से ये थी कि वो पाकिस्तान के खिलाफ एक बयान देते, ट्वीट करते थे, लेकिन वो ट्वीट वगैरह का सिलसिला बंद होना चाहिए। अब ऑफिशियल चैनल को इस्तेमाल करना चाहिए। और हमारी तरफ से जो पॉजिटिव सिग्नल गए हैं हमारे प्राइम मिनिस्टर की ट्वीट के हवाले से, तो उसके ऊपर बिल्ड अप करना चाहिए और उन्हीं जो एलिमेंट्स हैं, जो 4-5 नुकात हमने जिक्र उठाए हैं, उसी के हवाले से अमेरिका को एक नए फ्रेमवर्क की अगर जरूरत पड़ती है तो पाकिस्तान के हवाले से मेरे ख्याल के अंदर जो देखें पाकिस्तान की अपनी एक जोग्राफियाई एक मुसलमान हैसियत है। इट नॉट ओनली अफेक्ट्स साउथ एशियन पॉलिटिक्स लेकिन सेंट्रल एशिया के पॉलिटिक्स के ऊपर भी है, चीन के हवाले से भी है और मिडिल ईस्ट के हवाले से भी। अब आपको ये बहुत ही इंटरेस्टिंग बात हुई है कि पिछले हफ्ते जो इजराइल जो है इट हैज बीन मेड पार्ट ऑफ द यूएस सेंट्रल कमांड, तो वो उसके हवाले से भी पाकिस्तान को अपने तल्लुकात जो हैं वो देखने पड़ेंगे कि इजराइल का जो बढ़ता हुआ असर रसूख है और जो उनका जो एक एंगेजमेंट का प्रोसेस है, जो अब्राहम अकॉर्ड के हवाले से जो इजराइल की एक पोजीशन जो है उसके साथ पाकिस्तान जो है वो किस तरीके से एडजस्ट करता है। तो ये भी पाकिस्तान के लिए मिडल ईस्ट के हवाले से, साउथ एशिया के हवाले से, सेंट्रल एशिया के हवाले से जो एक बहुत बड़ा चैलेंज है। तो मेरे ख्याल के मेरे नजदीक कम से कम पाकिस्तान अगर इस ब्रॉडर फ्रेमवर्क के अंदर अपनी हैसियत को मनवाने के हवाले से जोग्राफियाई जो उसकी जो पिवटल सिग्निफिकेंस है उसके हवाले से जो उसका लेवरेज है अगर उसको मुनासिब इस्तेमाल करे तो कोई वजह नहीं है कि अमेरिका और पाकिस्तान के तल्लुकात जो हैं वो कोल्ड वार के ज़माने जैसे तो नहीं हो सकते हैं, लेकिन जो बदलते हुए आलमी और जो इलाकाई जो हालात हैं वो तकाजा करते हैं कि अमेरिका के साथ हमारे तल्लुकात जो हैं वो बेहतरी की तरफ जाएंगे। और एक इश्यू जो है जिसके ऊपर मैं खास तौर पे बात करना चाहूंगा वो है आर्म्स कंट्रोल और प्रोलिफरेशन का एजेंडा जो है वो जो ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर भी बहुत सारा ग्लोबल जीरो वगैरह की बात होती थी। तो मेरे ख्याल के अंदर वो न्यूक्लियर इश्यू जो है दैट मे बिकम द फोकस ऑफ ए अमेरिकाज रिन्यूड डिप्लोमेसी और उसके वाले से कोई इनिशिएटिव लेते हैं हमें थोड़ा सा उन मामलात के ऊपर भी तवज्जो देनी चाहिए क्योंकि न्यूक्लियर स्टेबिलिटी का जो इशू जो है इट इज टाइड अप विद द इंडिया पाकिस्तान टेंशन के वाले से। मैं आपसे जानना चाहूंगा फॉरेन हमारी डिप्लोमेसी फॉरेन ऑफिस को बहुत सा फिर आउट ऑफ द बॉक्स जाके मैनूवरिंग करनी होगी क्योंकि देयर इज एन अपॉर्चुनिटी जो डॉक्टर रिफत साहब का तज्जिया है और आप माशाल्लाह फॉरेन ऑफिस में बड़े अहम मनसूबों पर रहे हैं। आप समझते हैं कि हमें इसमें प्रोएक्टिव अप्रोच अपनानी होगी जैसे आपने खुद कहा कि हमें उनके पेशेंस या उनके टाइम गेन का या इंतज़ार नहीं करना चाहिए? जी बिल्कुल मेरे ख्याल में, लेकिन मैं आपको बताऊं कि हमारा जो दफ्तर खारजा है वो पाकिस्तान के जो हुकूमत के जो बहुत सारे डिपार्टमेंट्स हैं उन सब को अगर आप देखें तो इसकी हमेशा से एफिशिएंसी ज़्यादा रही है और ये बहुत मेहनत से काम करते हैं। अभी भी इस वक्त रात के 11 बजने वाले होंगे, आप जाके देख लें तो वहाँ लाइटें ऑन होंगी, लोग काम कर रहे हैं। आज तो मौका भी ऐसा है कि लाइटें ऑन होंगी और वैसे भी रोज़ ही वो करते हैं और मुझे यकीन है कि इंशाल्लाह वो इस मामले में पीछे बिल्कुल नहीं कोताही करेंगे। मैं अगर वो एक दो बातें जो कहीं अमेरिका के साथ ताल्लुकात के हवाले से मैं ज़रा अगर उसके ऊपर एक तबसरा कर दूँ कि ये सही है कि ताल्लुकात अच्छे होने चाहिए उनके साथ, लेकिन हमें ज़रा हकीकत पसंद भी रहना चाहिए, रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशंस होनी चाहिए।
ان کے ساتھ جو تعلقات کے حوالے سے، کیونکہ بہت سارے ڈیٹریکٹرز ہیں، بہت ساری لابیز ہیں جو آپ کے خلاف کام کر رہی ہوتی ہیں وہاں پہ اور وہ ایکٹیو ہوتی ہیں. اس وجہ سے ہمیں اس بات کا تھوڑا سا ادراک رہنا چاہیے. کشمیر کے حوالے سے ہیومن رائٹس کی وائلیشنز کے اوپر تھوڑی بہت آواز اٹھے گی، لیکن اگر آپ یہ توقع رکھیں کہ کشمیر کے تنازع کے حل کے لیے وہ کوئی پریکٹیکل قدم اٹھائیں گے، مجھے نہیں نظر آتی. اور وہ ہمیشہ امریکہ کانفلکٹ مینجمنٹ کی بات کرتا ہے، کانفلکٹ ریزولوشن کی بات نہیں کرتا، یعنی اس کو سنبھالنا جائے، معاملے کو بگاڑ کہیں زیادہ نہ ہو جائے، لیکن اس کے حل کی بات نہیں کرتے ہیں. اور ایون جو ڈونلڈ ٹرمپ کے ٹویٹ بھی تھے وہ بڑے ڈیسیپٹیو ٹویٹ تھے، کیونکہ اس میں وہ کہتا تھا کہ میں تیار ہوں میڈیشن کے لیے اگر دونوں پارٹیز راضی ہوں، یہ جانتے ہوئے کہ ہندوستان تو راضی نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو اس وجہ سے ہمیں اس قسم کی ان ریئلسٹک ایکسپیکٹیشنز نہیں لگانی چاہیے ان کے ساتھ. کشمیر کی جنگ آزادی ہمیں اور کشمیریوں کو مل کر لڑنی ہوگی. ہم امریکہ کو یقیناً اس بات کا احساس دلائیں گے کہ اس پہ ایک سوال ہے میرا. ابھی یہ جو پلوامہ اٹیک کے بارے میں جو ارنب گوسوامی کی واٹس ایپ آڈیو لیک ہوئی ہے اور جو میسیجز سامنے آئے ہیں اسے تو پردہ چاک کر دیا اعزاز صاحب. پھر ای او ڈس انفو لیب کی جو رپورٹس آئی ہیں اور آپ کو یاد ہوگا جب پلوامہ ہوا اور انڈیا نے ایک شور مچایا تو امریکہ تک نے بھی ڈونلڈ ٹرمپ کے ایڈمنسٹریشن میں کہا کہ دے ریزرو دا رائٹ ٹو ریٹیلیٹ. تو اب تو بتا دینا چاہیے کہ بھائی یہ تو سب ان کا کیا دھرا تھا، اپنی انتخابی جیت کو یقینی بنانے کے لیے پاکستان کو اسکیپ گوٹنگ کی جا رہی تھی. بالکل. آپ کو یاد ہوگا کہ یہ برہان وانی جولائی 2016 میں برہان وانی کی کوئی نے شہادت ان کی تو پاکستان نے پلان بنایا کہ ہم جنرل اسمبلی میں پورے زور شور سے اٹھائیں گے. ٹھیک ہے. اور 23 تاریخ کو ہماری تقریر تھی، 23 ستمبر کو، اور 18 کو یہ واقعہ پیش آ جاتا ہے. تو اس وقت بھی ہمارے کان کھڑے ہوئے تھے کہ یہ واقعہ جو ہے یہ فالس فلیگ آپریشن تو نہیں. اور آج وقت نے ثابت کر دیا کہ جتنی بار ہم یہ اپنے کہتے ہیں وہ سچ ثابت ہوتی ہیں. اچھا، اسی طریقے آپ نے یہ ڈس انفو لیب کی بات کی. 15 سال تک 65 ملکوں میں آپ یہ جعلی کام کرتے رہے، پاکستان کے خلاف ایک بیانیہ کھڑا کرتے رہے اور کہتے رہے کہ یہ جو پاکستان ہمیں وہ کرتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اب وقت آ گیا کہ ہمارا فورن افیئرز ان ایشوز کو بھی امریکہ کے سامنے لے کر آئے. اسی طرح انڈین ٹیررزم، اب 14 نومبر کو وزیر خارجہ نے ڈی جی آئی نے بتایا کہ کس طریقے سے وہ ٹیررزم پاکستان میں لاسٹ ایئر. تو ہمارا جو انسٹیٹیوٹ آف اسٹریٹجک اسٹڈیز میں ہم خصوصاً اس چیز کے اوپر پروگرام کر رہے ہیں، انڈین کرونیکلز کے اوپر. اور کیونکہ ہندوستان کا یہ چہرہ اب دنیا کو دکھنا چاہیے، وقت آ گیا ہے کہ انہوں اور امریکہ کو بھی دکھنا چاہیے. ان کو ہمیں بتانا چاہیے، جا کے یہ ڈوزیئرز دینے چاہیے، ان کو دکھانا چاہیے کہ جناب یہ ہے جو آپ کے پاس ہے اور اصل چہرہ. تو یہ آپ کو ساتھ بھی یہی کریں گے، کل کو دھوکہ دیں گے، کہیں گے کچھ اور کریں گے کچھ. اس وجہ سے اب آپ اپنا جو آپ کا کیا سوال تھا؟ یہی میں نے فورن آفس ایک تو میں نے کہا کہ اب ہم نے بھی اپنی جو چالیں ہیں اور انیشیٹیوز بڑے دیکھ کے کرنے ہوں گے. اچھا، چین کے حوالے سے ذرا بات کر لیجئے کیونکہ یہ بڑا ہی ضروری ہے. اگر کسی کا یہ خیال ہے کہ ابھی انہوں نے بھی کہا، پروفیسر صاحب نے بھی کہا کہ چین کے ساتھ جو ہے وہ تعلقات میں کشیدگی جو ہے وہ ایک خاص حد سے زیادہ نہیں جائے گی، نہیں بڑھائیں گے جو بائیڈن پریزیڈنٹ. میں نے دونوں رائے سنی ہے جی، میں نے دوسری رائے بھی سنی ہے کہ معاملہ بڑھے گا آگے. ویسے یہ کہا جاتا ہے یہ روایتی صدر ہے، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی اچھے تعلقات ہیں. جی، لیکن وہ تو بڑے غیر روایتی تھے نا. اسٹیبلشمنٹ کا یہ خیال ہے امریکہ میں، میرا یہ خیال ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا یہ خیال ہے کہ اگر اس وقت چین کو نہ روکا تو آج سے 5 10 15 سال بعد یہ رک نہیں سکتا بالکل ہم سے. اس لیے میں نہیں سمجھتا کہ امریکہ جو ہے اپنے جو چائنا کے ساتھ کمپٹیشن کو کم کرے گا، وہ رہے گا. اس وجہ سے ایک تو کمپٹیشن ہوتا ہے اور ایک جو نیگیٹیوٹی جو بہت زیادہ ڈونلڈ ٹرمپ نے ڈال دی تھی. اس میں کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ کنفرنٹیشن کی طرف جائے گا معاملہ، کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ شاید نہ جائے کیونکہ یہ تھوڑے سواو ہیں اور شاید معاملے کو اس طرح رکھیں. لیکن ڈائریکشن سر یہی رہنی ہے. اچھا، ڈائریکشن یہی رہنی ہے، یہ ڈائریکشن بدلے گی نہیں کیونکہ اس پہ بھی بائی پارٹیزن کنسنسس ہے تقریباً وہاں پہ. اوکے. اور اس وجہ سے میں کنٹینمنٹ آف چائنا پہ جی امریکی کنٹینمنٹ کا لفظ استعمال نہیں کرنے کا چاہتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی آپ پش بیک کا لفظ کریں، کاؤنٹر بیلنس کا لفظ کریں، لیکن مجھے تو کوئی شک نہیں ہے کہ یہ کنٹینمنٹ کا ہی سلسلہ ہے. اور یہ آج سے نہیں ہے، یہ 2000 سے جب یہ انہوں نے پورا سلسلہ انڈیا کو
یعنی اپنے دوست کے طور پر پالنا شروع کیا 2005 میں ان کے ساتھ ایگریمنٹ. میں خیال میں ایک چھوٹا سا بریک تھے, چائنا پہ بات ادھوری رہے کہ وہ بریک کے بعد آ کے میں آپ سے کروں گا چائنا کے حوالے سے. ویورز ایک چھوٹا سا نیوز بریک ہے, نیوز بریک پہ ہم جائیں گے, اس کے بعد لوٹ کے آئیں گے. ہماری جو پروگرام ہے سچ کے ساتھ یہ جاری رہے گا. امریکن پریزیڈنٹ جو بائیڈن نے اپنے عہدے کا حلف اٹھا لیا ہے 46ویں صدر کی حیثیت سے. معمر ترین صدر ہیں, 77 سالہ صدر ہیں, اور کاملا جو ہیرس ہیں وہ وائس پریزیڈنٹ بن گئی ہیں. ہم اس حوالے سے گفتگو کو جاری رہیں گے. ڈاکٹر رفعت صاحب آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. وقفے کے بعد آئیں گے تو گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. ہمارے ساتھ رہیے, وقفہ لے لیجیے.